मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल में हदीस है। हजरत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं मैं भी बैठा था, हजरत अब्दुल्ला इब्न अमर रदी अल्लाह तआला अन्हु भी हुजूर की बारगाह में बैठे थे। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया अभी एक शख्स तुम्हारे पास आने वाला है, तैयारी कर लो, आने वाला जन्नती है। कहते हैं एक शख्स अंदर दाखिल हुआ तो सादा सा बंदा, दाढ़ी से पानी के कतरे गिर रहे, जूते हाथ में पकड़े या बगल में दबाए, वो आ गया, हुजूर से बातचीत की, चला गया। हम बड़े खुश थे कि कमाल नहीं हो गया, जिसको हुजूर ने दुनिया में जन्नत की बिशारत अता कर दी। अगले दिन उसने इत्तेफाक हम उसी जगह उसी हाल में बैठे थे कि फिर महबूब ने फरमाया भी एक बंदा आने लगा, जन्नती है। कहते हैं वो बंदा आया तो देख के हैरान हो गए, ये तो वही कल वाला ही बंदा है। उसी तरह दाढ़ी से पानी के कतरे गिर रहे हैं, जूते उसकी बगल में आके बैठ गया। तीसरे दिन अल्लाह की कुदरत हम वहीं बैठे थे, फिर हुजूर ने फरमाया बंदा आने लगा, जियारत कर लो, तैयारी कर लो, बंदा जन्नती है। वही बंदा आया जो पहले 2 दिन आया था। हजरत अब्दुल्ला इब्न अमर कहते हैं कि वो हुजूर से कुछ बातचीत करके जाने लगा तो मैं उसके पीछे हो गया। मैंने उसको जाके सलाम के बाद कहा कि यार मैं तेरा मेहमान बनना चाहता हूँ, 3 रातों के लिए रख लोगे? अब मोहल्ला भी एक, शहर भी एक। उसने कहा जी ठीक है, आ जाएं, जो मेरे पास रूखा सूखा होगा पेश कर दूंगा। फरमाते हैं 3 रातें 3 दिन में उसके पास रहा। मैं जानना चाहता था कि कौन सी ऐसी इबादत करता है जिसकी वजह से 3 दिन हुजूर ने जन्नत की बिशारत इसके लिए दी, ऐलान फरमाया। कहते हैं मैंने कोई गैर मामूली चीज नहीं उसके अंदर देखी, कोई अनोखी इबादत नहीं देखी। इशा पढ़ता, फजर तक सोया रहता, मैं तहज्जुद के वक्त उठता, नफल पढ़ता। 3 रातें ये होता रहा। हाँ, जब वो करवटें बदलता तो अल्लाह अकबर कहता। बाकी वो सोया, फजर में उठा, सदका भी वो खास नहीं उसने दिया, खैरात भी मैं उससे ज्यादा करता रहा, मुझे कोई खास चीज नजर नहीं आई। तीसरे दिन मैं जाने लगा तो मैंने उसे कहा यार सुन, मुझे कोई जरूरत नहीं थी तेरे घर में कयाम करने की, मेरा घर करीब ही है। वो तो कमाल ये है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अपनी जुबान फैज़ तर्जुमान से, यानी वो जुबान जिसको सब कुन की कुंजी कहें, उसकी नाफिज हुकूमत पे लाखों सलाम। हुजूर ने 3 दिन तुझे मुसलसल जन्नती कहा है। मैं तो देखने आया था कि तेरे अंदर कोई अमल हो तो मैं भी वो शुरू करूं। तो वो कहने लगा यही है जो आपने देख लिया है, फर्ज नमाज ही पढ़ता हूँ, रूटीन के काम ही करता हूँ, कोई खास चीज तो मेरे पास कोई नहीं। हजरत अब्दुल्ला इब्न अमर फरमाते हैं मैंने तो समझा कि मैं तो इससे ज्यादा खैर के काम करता हूँ। अब मैं सोचता हुआ वहां से निकलने लगा कि फिर क्या खास बात है जो नबी पाक ने 3 दफा इसे जन्नती कहा है। जब मैं निकलने लगा ना, दरवाजे पे मुड़ने लगा तो उसने आवाज दी, कहा यार सुनो, एक बात याद आई है। मैंने कहा वो कौन सी? कहने लगा यार जब से बालिग हुआ हूं ना, जब से अल्लाह ने तौफीक इस्लाम दी है, मैंने जब भी अपना दिल देखा है ना, जब भी मेरे दिल में किसी के लिए हसद कोई नहीं, कोई अदावत नहीं, कोई बुग़्ज़ नहीं, कोई कीना नहीं, कोई क्या कर रहा है, मेरे दिल में सब के लिए खैर ही है। दिल मेरा साफ है, इसके अलावा नहीं मुझे पता क्या अमल है। हजरत अब्दुल्ला बिन अमर कहते हैं फिर मुझे समझ आ गई है, ये जो तेरे दिल की सफाई है ना, ये बुनियाद बन गई है जिसकी बुनियाद पर नबी पाक ने तुझे 3 दफा जन्नत की बिशारत अता फरमाई है। सूरह राद है सूरह यूसुफ के बाद। इस सूरत के बिल्कुल शुरू में ही अल्लाह ताला की कुदरत और जलालत को बयान किया गया। उसके बगैर सुतूनों के आसमान को बुलंदी पर कायम रखना, सूरज और चांद को एक नज़्म के ताबे करके चलाना, जमीन का फैलाना, उसमें पहाड़ों को लंगर की तरह कायम रखना, दरियाओं की रवानी, निज़ामे लैलो नहार, तरह तरह के फल, अंगूरों और खजूरों के बागात और उमूरे कायनात की तदबीर वगैरह, ये सारी बातें बयान करने के बाद रब करीम ने फरमाया कि जिनके पास अकल है ना, उनके पास इन सब चीजों में रब की कुदरत की निशानियां मौजूद है कि ये बगैर किसी के बनाए इतना कुछ बन सवर नहीं है। आयत नंबर 8 में फरमाया कि अल्लाह ताला हर मादा के हमल को और रहम के हालात को भी जानता है और इसके नजदीक हर चीज का एक अंदाजा है। आयत नंबर 9 और 10 में फरमाया कि अल्लाह ताला हर पोशीदा को और हर जाहिर चीज को
اور آہستہ سرگوشیوں کو اور بلند آواز کو سب کو جانتا ہے۔ اور آیت نمبر 11 میں قوموں کی سربلندی کا راز بتایا کہ حالات تب بدلتے ہیں جب لوگ خود بدلتے ہیں۔ وہ آیت میں نے تلاوت کی، فرمایا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، فرمایا اللہ تعالیٰ نہیں بدلتا کسی قوم کی اچھی یا بری حالت کو جب تک وہ لوگ اپنے آپ میں خود تبدیلی پیدا نہیں کرتے۔ پکی بات یہ باندھ لیں، ہم نہ انتظار کر رہے ہیں نصیب کا، لیکن ہم کوئی کوشش نہیں کر رہے۔ رب فرماتے کوشش کرنا تو تیرے ذمہ ہے نا، تو بتانا تو نے بھی تو کوئی تبدیلی کی کوشش کی کہ نہیں کی؟ تو کوشش کریں گے۔ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال خود آپ اپنی حالت کے بدلنے کا۔ تو محنت کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس کا پھل ضرور عطا فرمائے گا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت نمبر 13 میں رات کا ذکر فرمایا۔ اجسام فلکی یا بادلوں کی رگڑ سے جو آواز پیدا ہوتی ہے اس کو رات کہا جاتا ہے، اور ایک حدیث کی روح سے رات اس فرشتے کا بھی نام ہے جو بادلوں کو چلانے پر مامور ہے، اس کا نام بھی رات ہے۔ چنانچہ فرمایا یہ معین فرشتہ اس کی حمد کے ساتھ تسبیح کرتا ہے، اور باقی فرشتے بھی اس کے خوف سے حمد و تسبیح کرتے ہیں۔ آیت نمبر 14 میں فرمایا کہ پکارنے کی لائق صرف اللہ کی ذات ہے، جو پکار کا جواب سن کر دیتا ہے، جبکہ معبودان باطلہ کی پکار کے جواب دینے سے وہ عاجز ہے، اور کافروں کی پکار رائے گاں جائے گی۔ یہ اس پکار کی بات ہو رہی ہے جو اللہ کے مقابلے میں پکاری جائے، اور جو اللہ کا بندہ سمجھ کے پکاری جائے اس پکار کی یہ بات ہے۔ ورنہ تو صحابہ روز کہتے تھے یا رسول اللہ، وہ تو روز کہتے تھے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو آیت نمبر 16 میں فرمایا کہ اللہ کو چھوڑ کر تم کیوں کر ایسے باطل معبودوں کی عبادت کرتے ہو جو دوسروں کو تو کجا اپنے اور نفع نقصان کے بھی مالک نہیں۔ فرمایا کیا دیکھنے والا اور نابینا ظلمت اور نور برابر ہو سکتے ہیں؟ فرمایا کیا مشرکوں کے معبودوں نے بھی اللہ تعالیٰ کی طرح کوئی مخلوق پیدا کی؟ پھر آیت نمبر 17 میں فرمایا کہ آسمان سے برسنے والی بارش کے نتیجے میں ندی نالے جاری ہوتے ہیں، پھر سیلاب سے بلبلے والے جھاگ پیدا ہوتے ہیں۔ آگے چل کر زمین میں باقی رہنے کے اصول بھی بیان کیے۔ فرمایا رہا جھاگ تو وہ بے فائدہ ہونے کی وجہ سے زائل ہو جاتا ہے، جو اوپر جھاگ ہوتا ہے نا پانی کے، اس کا جو کہ فائدہ کوئی نہیں ہوتا تو وہ کیا ہوتا ہے؟ ضائع ہو جاتا ہے۔ تو ارشاد فرمایا جا رہا ہے جو چیزیں لوگوں کو فائدہ پہنچاتی ہیں وہی زمین میں باقی رہتی ہیں، جو فائدہ پہنچاتی ہیں وہی باقی رہتی ہیں۔ پھر فرمایا اللہ تعالیٰ حق اور باطل کے فرق کو واضح کرنے کے لیے اس طرح کی مثالیں بیان فرماتا۔ آیت نمبر 18 میں اللہ تعالیٰ کا حکم ماننے والوں کے لیے بھلائی بھلائی اور نافرمانوں سے کسی قسم کے فدیے کے قبول نہ کرنے کا بیان۔ آیت نمبر 19 سے بیان فرمایا کہ وہ اہل عقل نصیحت حاصل کرتے ہیں جو اللہ کے عہد کو پورا کرتے اور پکے عہد کو نہیں توڑتے، اور قرابت کے جن رشتوں کو اللہ تعالیٰ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے انہیں جوڑے رکھتے، اللہ کی رضا کی طلب میں صابر رہتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، ظاہر اور پوشیدہ طور پر اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہیں، برائی کو بھلائی سے ٹالتے ہیں، ان کے لیے آخرت کا گھر کتنا پیارا ہے۔ اللہ کہہ رہا ہے کتنا پیارا، تو بتائیے پھر وہ کتنا پیارا۔ فرمایا ان نیکوں کے لیے آخرت کا گھر ہے، وہاں کے مکان بھی الاٹ کرانے چاہیے۔ یہاں نہیں روز سوسائٹیوں میں گھوم کے دیکھنا چاہیے کہ کون سی زیادہ پیاری ہے۔ آخرت کا گھر اللہ فرماتا ہے کہ کتنا پیارا ہے آخرت کا گھر۔ پھر منکرین کے لیے فرمایا کہ حد شکنی کرتے ہیں، قطع رحمی کرتے ہیں اور زمین میں فساد برپا کرتے ہیں، ان پر لعنت ہے اور ان کا برا ٹھکانہ ہے۔ آیت نمبر 26 میں فرمایا کہ کسی کے رزق میں کمی یا زیادتی کرنا صرف اللہ کے اختیار میں۔ یہ جو روز مسئلہ بنتا ہے نا فلانے نے کچھ کرا دیا ہے تو میرا رزق بند ہو گیا، اس رٹے سے نکل آئے۔ بالخصوص خواتین
او جی کچھ کرے جی فلانے نے کچھ کر دیا، او خدا کے بندو رزق تو اللہ کے دست قدرت میں ہے۔ اور اللہ بیان کر رہا ہے اسے سورہ رات کی آیت نمبر 26 میں۔ آیت نمبر 28 میں فرمایا کہ سکون قلب کی دولت اگر ملے گی تو اللہ کے ذکر سے ملے گی، اور مومن نیکوکاروں کے لیے خوشخبری ہے اور بہترین انجام ہے ان کا۔ آیت نمبر 31 سے مشرکین مکہ کے ناروا مطالبات کا ذکر ہوا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ کوئی ایسا قرآن ہوتا جس سے پہاڑ چل پڑتے، زمین پھٹ جاتی، مردے کلام کرنے لگتے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ سب چیزیں اللہ کے اختیار میں ہیں، سارا کچھ ہو سکتا ہے۔ مسلمان کافروں کی ان بےہودہ باتوں سے نا امید نہ ہو۔ اگر اللہ کی مشیت اس میں ہوتی کہ سب اطاعت گزار ہو جائیں تو فرمایا وہ سب لوگوں کو ہدایت دے دیتا، لیکن اس کی حکمت اسی میں ہے کہ اپنے اختیار سے نیکی کرنے والے کو جزا ملے گی اور بدی کرنے والے کو سزا ملے گی۔ اپنے اختیار سے کرنی ہے جس نے نیکی کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ کسی سے جبرن نیکی نہیں کرواتا، توفیق ضرور دیتا ہے، جبرن ہدایت نہیں دیتا۔ آیت نمبر 38 میں فرمایا کہ ہم نے آپ سے پہلے رسول بھیجے، ان کی بیویاں بھی تھی، بچے بھی تھے، اور آگے چل کے یہ بھی بتایا کہ نبی محض کفار کی فرمائش پہ نہیں بلکہ اللہ کے اذن سے معجزات دکھاتے۔ آگے بھی سورہ ابراہیم شروع ہوتی ہے۔ سورہ ابراہیم کے شروع میں ایک بار پھر قرآن کریم کی حقانیت اور اللہ تعالیٰ کی قدرت اور اختیار کا ذکر ہوا ہے، لیکن کفار آخرت پر دنیا کو ترجیح دیتے ہیں، حق کی راہ میں رکاوٹ بنتے ہیں اور کجی کی تلاش میں طلبگار رہتے ہیں۔ آیت نمبر 4 میں یہ بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے ہر قوم کے درمیان جو رسول بھی بھیجا وہ انہی کی زبان بولنے والا بھیجا، تاکہ وہ وضاحت کے ساتھ اللہ کے احکام بیان کر سکے اور لوگوں پر اللہ کی حجت قائم ہو جائے۔ جو رسول بھی آتے تھے نا، وہ جس علاقے میں آتے تھے اس کی زبان بولتے تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے تو عبرانی بولی جاتی تھی، تو جناب عیسیٰ نے بھی عبرانی بولنی شروع کی۔ میرے رسول کریم علیہ السلام کسی ایک قوم کے لیے نہیں آئے، حضور آئے ہیں اللہ کی ساری مخلوق کے لیے۔ تو کائنات میں جتنی بھی بولیاں بولی جاتی ہیں نا، ساری میرے نبی کو آتی، ساری میرے رسول کو آتی، کیونکہ روزے دے دوالے نے غلامہ دیاں ٹولیاں، اور ویکھو ایک پیا سن دے کروڑا دیاں بولیاں۔ تو یہ رسول کریم کا کمال ہے۔ اس سے آگے پھر آیت نمبر 6 سے ایک بار پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور آپ کی قوم کا ذکر ہے کہ حضرت موسیٰ نے ان سے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد کرنے، اللہ کا شکر ادا کرنے اور ناشکری نہ کرنے کا کہا، اور فرمایا کہ اگر تمام روئے زمین والے مل کے بھی کفر کو اختیار کرے تو اللہ تعالیٰ کی قدرت اور جلالت میں کوئی فرق ہو سکتا نہیں، اور وہ تمام جہان سے بے نیاز ہے۔ آیت نمبر 13 سے بتایا کہ ہر دور کے کافروں نے اپنے دور کے رسولوں سے لا یعنی اور جہالت پر مبنی بحثیں کی، اور اپنے آباء و اجداد کے دین پر ڈٹے رہے، اور انبیاء علیہ السلام سے معجزوں کی فرمائش کرتے رہے، اور جب لاجواب ہو جاتے تو انبیاء سے کہتے کہ تم ہمارے دین میں واپس آ جاؤ ورنہ ہم تمہیں جلا وطن کر دیں گے، اور انجام کار ہر جابر اور ہر سرکش کو اللہ نے ہلاک فرما دی۔ آیت نمبر 18 میں بتایا کہ کافروں کے اعمال کی مثال اس راکھ کی سی ہے کہ سخت آندھی کے دن تیز ہوا کا جھونکا ہے اور سب اڑا لے جائے۔ اس کی تھوڑی سی تفصیل ضروری ہے، پھر سمجھ میں آئے گی۔ نیک عمل کا فائدہ مومن کو ہوتا ہے، کافر کو نیک عمل کا کوئی آخرت میں فائدہ نہیں ہوگا۔ اللہ فرماتے ہیں کہ جس طرح پہاڑ کے اوپر ریت پڑی ہو تو نہ تو اندر جا سکتی ہے اس کے، مثال دیکھیں کیسی شاندار ہے، پتھر پر پہاڑ پر ریت پڑی ہو، بس ذرا سی ہوا آئے گی تو وہ یہ ان کے اعمال ہیں۔ ہمارے ہاں روز مثالیں دیتے ہیں، کتنے اچھے ہیں جی وہ، کتنے سیانے، اور وہی اچھا وہ ہوتا ہے جس کے دل میں رسول اللہ کی محبت ہوتی ہے، جس کے لبوں پر ایمان کی بات ہوتی ہے، وہ اچھا ہوتا ہے۔ یہ کیا بات ہوئی، کفر اندر رکھ کے کو جتنے مرضی اچھے اعمال کرے اس کا کوئی عمل اسے فائدہ نہیں دے گا۔ آیت نمبر 21 سے بتایا کہ سب کفار
आखिरत में अल्लाह ताला की अदालत में पेश होंगे, उनके कमजोर अपने बड़ों से कहेंगे, कमजोर अपने बड़ों से कहेंगे। एक जुमला चलो कह देता हूं, कम्मी चौधरीयों से कहेंगे। और जिनको चौधरी कम्मी समझते हैं ना, वो फिर अपने बड़ों से, वो जो सरदार जबरदस्त ज्यादतियां करते हैं ना, उनसे फिर वो कहेंगे। क्या कहेंगे? कि दुनिया में हम तुम्हारी पैरवी करते थे, क्या अब अल्लाह के अजाब से निजात के लिए तुम हमारे काम आओगे? ये तुमने पार्टियां बनाई हुई थी और चक्रों में डाला हुआ था, तो अब हमारे काम आओगे? अल्लाह अकबर। तो कहेंगे कि हमें तो खुद कोई छुड़ाने वाला नहीं। इस तरह शैतान भी अपने पैरोकारों से अपना दामन छुड़ा लेगा और कहेगा, तुमने अल्लाह के सच्चे वादे को रद्द किया और मेरे झूठे वादों को मान लिया। वो सरदार और वो बड़े और वो लीडर और वो सारे कहेंगे कि हमारी तो अपनी जान नहीं छूट रही। और शैतान कहेगा, राम के वादे सच्चे थे और मेरे वादे झूठे थे, तुम तो जबरदस्ती मेरे पीछे लग गए। सो तुम मुझे मलामत ना करो, बल्कि अपने आप को मलामत करो। और अब हम एक दूसरे के काम आने वाले नहीं है। आयत नंबर 24 था 26 में अल्लाह ताला ने पाकीज़ा कलमे की बरकत और खबीस कलमे की नहुसत को मिसाल के जरिए बयान फरमाया। आयत नंबर 28 और इसके बाद में अल्लाह ताला की नेमतों की नाशुक्री से बदलने वालों और अल्लाह के साथ शरीक बनाने वालों के लिए जहन्नम की वईद सुनाई गई। आयत नंबर 31 में फरमाया कि मेरे मोमिन बंदों से कह दो कि क़यामत से पहले नमाज कायम कर ले और ज़कात अदा क़यामत से। इसका एक माना उलमा ने ये बयान किया है कि मरने से पहले जितनी नमाजें कज़ा है सारी अदा कर, सारी, ये बहानेबाजी छोड़ दो। और फरमाया जा रहा है इसमें, अल्लाह ने फरमाया है कि महबूब इनसे फरमा दो कि जितने सालों की ज़कात नहीं ना दी, हिसाब करके दे लो। जिसको पहले बता दिया जाए फिर वो अमल ना करे तो फिर उसका बहाना चलता है, तो ये पहले नहीं बताया था हमने। ये कहते हैं कि नहीं कहते? अल्लाह ताला हमें समझने की तौफीक अता फरमाए। आयत नंबर 32 एक बार फिर अल्लाह ताला की कायनात में फैली हुई कुदरत और जलालत की निशानियों को बयान करके फरमाया, अगर तुम अल्लाह की नेमतों का शुक्र शुमार करो तो तुम शुमार कर सकते नहीं। बेशक इंसान बड़ा ही जालिम है और बड़ा ही नाशुक्र है। कौन कह रहा है? ओहो, बड़ा ही जालिम है और बड़ा ही सारा कुछ लेके भी शुक्रिया अदा नहीं करता, रोता ही रहता है, रोता ही, जुल्म करता है अपनी जान। आयत नंबर 35 में हजरत इब्राहिम अल्लाह ताला से मक्के को शहर अमन बनाने और उनको और उनकी औलाद को बुत परस्ती से बचाने की दुआ और बुतों की मुजम्मत का जिक्र है। आयत नंबर 37 में उस वाक़े का जिक्र है जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से हजरत हाजरा को और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को मक्के की बेआबो गया जमीन में छोड़ के आए और रुखसत होते वक्त अल्लाह से दुआ की कि ऐ हमारे रब, मैंने अपनी बाज औलाद को तेरे हुर्मत वाले घर के नजदीक बेआबो गया वादी में ठहरा दिया ताकि वो नमाज कायम रखें, तो लोगों में से बाज के दिलों को उनकी तरफ माइल कर दे ताकि वहां आबादी हो जाए और इनको फलों से रोजी अता फरमाए। ये मक्के में जितनी बरकतें हजरत इब्राहिम की दुआ की बरकत से है, जो फल आप कहीं नहीं देखेंगे वो बैतुल्लाह शरीफ जाके देखेंगे। किसी शहर में 5000 बंदा इजाफी आ जाए ना, 5000 पकौड़े भी खत्म हो जाते, होटलों से नान नहीं मिलते। चलो ये वाली मिसाल रहने देते, वो वाली देते हैं जो आपको जल्दी समझ में आ जाए। यानी गैस बंद हो जाए तो होटल से रोटी ही नहीं मिलती, होता है कि नहीं होता? तो दूरों पे रश पड़ जाता है, हालांकि वही आबादी है रोज वाली। तो किसी शहर में 5000 बंदा आ जाए ना तो किल्लत हो जाती है। तो मक्का वो शहर है जिसमें लाखों आ जाते हैं। 50-50 लाख बंदा हज पे इकट्ठा आता है, पर अल्लाह फरमाता है खाओ खत्म नहीं होगा, इसलिए कि मेरे खलील ने दुआ मांग ली है। 50-50 लाख बंदा, राशन बढ़ जाता है, बढ़ जाता है। मुझे भी अल्लाह ने कई दफा मौका दिया है, ऐसा कभी नहीं हुआ कि रोटी कम पड़ गई हो। 2 खिलाओ तो 6 खा लेते हैं, ये निजाम है। हजरत इब्राहिम ने दुआ कर दी, करने वाले ने भी कमाल की और कबूल करने वाले ने भी कमाल ही कर दी, कमाल ही कर दी कबूल करने वाले ने।
आज नंबर 39 से इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बुढ़ापे में हजरत इस्माइल इसहाक जैसी औलाद के अता किए जाने पर अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए ये दुआ की है कि ऐ रब मुझे हमेशा नमाज कायम करने वाला बना दे और मेरी बाज औलाद को भी। ऐ हमारे रब हमारी दुआओं को कबूल फरमा। ऐ हमारे रब मुझे, मेरे माँ बाप को और सब मोमिनों को कयामत के दिन बख्श दे। ये कौन सी दुआ है? रब्बी जाल, ये दुआ है। यानी नमाज पढ़ रहे हैं तो साथ कह रहे हैं या अल्लाह मुझे भी कायम रख नमाज में और मेरी औलाद को भी नमाज की तौफीक दे। और नमाज में माँ बाप को भी शामिल किया कि अल्लाह उनकी भी बख्शिश फरमा। आयत नंबर 42 से फरमाया कि तुम अल्लाह ताला को गाफिलों की बदआमालियों से बेखबर न समझो। अल्लाह ताला तो उन्हें उस दिन तक ढील दे रहा है जिस दिन दहशत से सबकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। लोग सर उठाए बेतहाशा दौड़ रहे होंगे, उनकी पलक तक न झपक सकेगी और उनके दिल हवा हो रहे होंगे, यानी डरे जा रहे हो। उस दिन जालिम ये अर्ज करेंगे ऐ हमारे रब हमें कुछ मोहलत दे दे ताकि हम तेरे पैगाम को कबूल करें, तेरे रसूलों की पैरवी करें। अल्लाह ताला फरमाएगा क्या तुमने इससे पहले ये कसमें नहीं खाई थी कि तुम पर बिल्कुल जवाल नहीं आएगा? तुम उन लोगों के घरों में रहते थे जिन्होंने अपनी जानों पे जुल्म किया और तुम पर यह भी बिल्कुल वाज़ेह हो चुका था कि हमने उनके साथ कैसा मामला किया और हमने तुम्हारे लिए मिसालें भी बयान कर दी थी। और उन्होंने ऐसी गहरी और खतरनाक साजिश की कि उनसे पहाड़ भी अपनी जगह से हिल जाए। इस तरह की काफिर साजिशें करते थे नबियों के खिलाफ और अल्लाह के पास उनकी साजिशें लिखी हुई हैं। तो तुम अल्लाह को अपने रसूलों से किए हुए वादों के खिलाफ करने वाला न समझो, बेशक अल्लाह बड़ा गालिब इंतकाम लेने वाला है। ये 15वां जो रोजा आएगा ना, ये इमाम हसन का यौम विलादत है। इमाम हसन को जहर दिया गया था तो इमाम हुसैन कहने लगे उनसे, भाई मुझे बताइए आपको किसने जहर दिया है? बड़ा शानदार जवाब दिया। ये शायद इसी आयत का तर्जुमा किया कि अल्लाह गालिब इंतकाम लेने वाला है। इमाम हसन फरमाने लगे, हुसैन अगर वो बंदा नहीं जिस पर मुझे शक है, अगर वो नहीं तो मैं तुम्हें बेगुनाह का नाम क्यों बताऊं, और अगर वही है जिस पर मुझे शक है तो हुसैन रब तुझसे बेहतर इंतकाम लेने वाला है, मैं अल्लाह पे छोड़ता हूं। अल्लाह बेहतर इंतकाम। कैसे शानदार लोग थे, कैसे शानदार लोग थे। ऐन कुरान की तफसीर नजर आते हैं ये लोग। आयत नंबर 52 में फरमाया ये कुरान तमाम लोगों के लिए पैगाम हिदायत है ताकि उन्हें इसके साथ डराया जाए और वो ये जान ले कि एक अल्लाह ही लायक इबादत है, ताकि अकल वाले नसीहत हासिल करें। आयत नंबर 48 में कयामत के दिन की हौलनाक माहौल का जिक्र है जिस दिन जमीन और आसमान की माहियत बदल जाएगी, मुजरिम जंजीरों में जकड़े जाएंगे और उनके लिबास तार कोल का होगा और उनके चेहरों को आग ढांप रही हो। फिर आगे सूरत हिजर शुरू हो जाती है। ये मक्की सूरत है और फिर इसका बयान जो है वो जाके शुरू होता है 14वें पारे के अंदर। अल्लाह तबारक व तआला ने इस सूरत के आगाज में इरशाद फरमाया आयत नंबर 9 में कि अल्लाह ताला का कुरान मजीद की हिफाजत का जिम्मा खुद लिया है। अल्लाह ताला इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, फरमाया नाज़िल भी हमने किया, हिफाजत भी हम ही करेंगे। और बिलाशुबा ये कुरान मजीद का एजाज है। इसी सूरत की आयत नंबर 14-15 में फरमाया कि अगर आसमान का कोई दरवाजा खोल दे और ये मुनकरीन खुद उससे चढ़ कर जाए तो फिर भी कहेंगे कि हम पर जादू कर दिया गया। यानी जिसने नहीं मानना उसने आप यकीन करें। पहले बंदे कहते हैं वाला दिखाओ, दिखा दे तो कहते हैं मैं पता करूंगा कि सही है कि नहीं, किताब देख के भी। तो मेरा तजर्बा ये है कि जिसने नहीं मानना उसने एक साल एक दिन आ गए थे, कहने लगे कोई हवाला दिखाए, मैं क्या तू रह नहीं दे, कहता जी आप दिखाए, मैं क्या तू रह नहीं दे। तो बड़ी मिन्नत की तो आखिर में मैंने उससे कहा पहले बता दिखाऊंगा तो क्या करेगा, तय कर, करना क्या है, एंड क्या है।
پھر مان گیا, کہنے لگا اگر آپ دکھا دیں گے تو میں انشاءاللہ مان جاؤں گا. تو میں نے کہا پھر افسوس کر کے نہیں ماننا, ماتھے پہ شکن ڈال کے نہیں ماننا, پھر ذرا خوشی سے ماننا. تو سارے وعدے کر کے نا پھر میں نے اسے حوالہ دکھایا, لیکن اللہ نے توفیق دی تو واقعی مان گیا. بات مان گئی, یہ بھی توفیق ہوتی ہے, ورنہ زیادہ بندے بات کو مانتے نہیں ہیں. آیت نمبر 17 میں بتایا کہ شیطان فرشتوں کی باتیں سننے کے لیے آسمانوں پہ جاتے ہیں تو ان پر آگ کے کوڑے برسائے جاتے ہیں, یعنی ان کا داخلہ عالم بالا میں بند ہے, پر وہ جانے سے باز آتے, یعنی شیطان باز نہیں آتا. اللہ کے بندے کئی تبلیغ چھوڑ دیتے, ان کا داخلہ بند ہے پر پھر بھی وہ باز نہیں آتا. آیت نمبر 19 سے زمین کے پھیلاؤ, اس میں پہاڑوں کے نصب کرنے, سبزہ اگانے اور دیگر وسائل معیشت کا ذکر ہے, اور یہ کہ تمام نعمتوں کے خزانے اللہ ہی کے پاس ہیں. آیت نمبر 22 میں اللہ تعالیٰ نے اپنی اس قدرت کا ذکر فرمایا کہ پانی سے لدے ہوئے بادلوں کو ہمارے حکم سے ہوائیں چلا کر لے جاتی اور پھر بارش برستی ہے, اور بلند فضاؤں میں سے کسی سہارے کے بغیر اللہ تعالیٰ ہی لاکھوں گیلن کے حساب سے پانی اسٹور کر رکھا ہے. بغیر کسی سہارے اللہ نے لاکھوں کے حساب سے, ٹنوں منوں کے حساب سے پانی اسٹور کر رکھا ہے. وہی زندہ کرتا ہے, وہی مارتا ہے, اور سب کچھ اسی کا. اللہ اکبر. آیت نمبر 24 میں فرمایا کہ اگلوں اور پچھلوں سب کا علم اللہ کو ہے, اور وہ قیامت کے دن سب کو جمع فرمائے. بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جنہوں نے پردادا نہیں دیکھا ہوگا, دادا بھی کئیوں نے نہیں دیکھا ہوتا, تو اللہ فرماتا ہے میں تمہارے اگلے پچھلے سارے جمع کر دوں گا, اکٹھے کر دوں گا, ہو جائیں گی ملاقاتیں, سارے جمع ہو جائیں گے. آیت نمبر 26 سے لے کر 47 میں انسانوں اور جنات کے جوہر تخلیق کا بیان ہے کہ انسان کو سڑے ہوئے گارے کی کھنکتی ہوئی خشک مٹی سے پیدا کیا, خشک مٹی سے, اور جنوں کو بغیر دھوئیں کی آگ سے پیدا کیا. اللہ فرماتے ہیں کہ جنوں کو بغیر دھوئیں کی آگ کے پیدا کیا. پھر اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کے پیکر تخلیق فرمانے کے بعد فرشتوں کو تعظیم کے طور پر انہیں سجدہ کرنے کا حکم دیا. تمام فرشتوں نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے انکار کیا, اور وجہ انکار اپنے جوہر تخلیق کو بتایا. پھر اللہ تعالیٰ نے اسے اپنے قرب خاص سے نکال کر دھتکار دیا, اور قیامت تک اس پر لعنت ہوتی رہے گی. شیطان نے دھتکارے جانے کے بعد قیامت تک کے لیے مہلت طلب کی, جو اسے مل گئی. چنانچہ اس نے اس عزم کا اظہار کیا کہ اے اللہ میں تیرے چنے ہوئے بندوں کے علاوہ سب کو گمراہ کروں. یہ کیا بات ہوئی, چنے ہوئے بندوں کے علاوہ میں, بات ہماری سمجھ میں آ گئی. ہم نے کہا چلو پھر ہم کسی چنے ہوئے بندے کا دامن تھام لیتے ہیں, ہم پھر کسی چنے ہوئے بندے کے ہاتھ میں ہاتھ دے دیتے ہیں. وہ خود شیطان سے بچا ہوا ہے تو اللہ کے فضل سے ہمیں بھی بچنے کے طریقے بتائے گا. شیطان نے شروع میں کہہ دیا, شروع میں, کہ تیرے چنے ہوئے بندوں کے علاوہ سب کو گمراہ کروں گا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا میرے منتخب بندوں پر تیرا داؤ نہیں چلے گا. ہاں کچھ ہے جنہیں دیکھ کے شیطان رستہ ہی بدل جاتا ہے. حضرت جنید بغدادی فرماتے تھے میں نے تو ایک دن باندھ دیا تھا اسے درخت کے ساتھ, میں کیا ہلیا تو ماراں گا, ہلنا نہیں ورنہ ڈنڈے ماروں گا, باندھ دیا تھا. اللہ کے بندے جو ہیں وہ ان کے قریب اگر آتا بھی ہے تو انہیں گمراہ کر سکتا نہیں.